अस्सलामुअलैकुम, PID AJ के डिजिटल से मैं हूं तसव्वुफ मीर। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने गुज़िश्ता रात बरे सग़ीर के अजीम रूहानी पेशवा हज़रत बाबा पीर शाह गाजी अल मारूफ दमड़ी वाले सरकार के सालाना उर्स के मौका पर दरबार खड़ी शरीफ का अचानक दौरा किया। वज़ीर आज़म ने हज़रत बाबा पीर शाह गाजी अल मारूफ दमड़ी वाली सरकार और आरिफ खड़ी हज़रत मियाँ मोहम्मद बख्श के मज़ारात पर हाज़री दी, फूल और चादरें चढ़ाईं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने बुजुर्गाने दीन के दर्जात की बुलंदी, पाकिस्तान की सलामती, मकबूजा रियासत जम्मू और कश्मीर की आज़ादी, आलम इस्लाम की सरबुलंदी और वतन अजीज़ के इस्तेहकाम के लिए दुआएं की। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक ने खड़ी शरीफ में मौजूदा दीगर मज़ारात पर भी हाजिरी देने के अलावा चिल्लागाह की ज़ियारत का भी शर्फ हासिल किया। वज़ीर आज़म की आमद के वक्त DIG पुलिस चौधरी सज्जाद हुसैन, डिप्टी कमिश्नर यासिर रियाज और SSP कामरान अली भी अहाता दरबार में मौजूद थे। इस मौका पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने हिदायत दी कि ज़ायरीन की सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजामात को यकीनी बनाया जाए और इन्हें तमाम मुमकिन सहूलियात और मर्रात फराहम करने में कोई कसर उठा न रखी जाए। उन्होंने कहा कि खड़ी शरीफ दरबार को मुस्तकबिल की ज़रूरत के पेश नज़र मजीद वुसअत दी जाएगी ताकि यहाँ आने वाले ज़ायरीन को किसी किस्म की भी मुश्किलात का सामना न करना पड़े। आगे बढ़ते हुए आपको आगाह करते चलें कि स्पीकर कानून साज असम्बली सीनियर पार्लियामेंटेरियन चौधरी लतीफ़ अकबर ने कहा है कि पाकिस्तान के मीडिया हाउसेस के मालिकान और अखबारी सनत से वाबस्ता शख्सियात ने 1.5 करोड़ कश्मीरियों के हक़ खुद अरादियत के हसूल में कलीदी किरदार अदा किया है। स्पीकर कानून साज असम्बली सीनियर पार्लियामेंटेरियन चौधरी लतीफ़ अकबर ने अपने दौरा इस्लामाबाद रावलपिंडी के दौरान पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी, कालिम निगार और कश्मीर की तारीखी और सियासत पर दस्तरस रखने वाले दानिश्वर सुल्तान सिकंदर की जानिब से अपने एजाज़ में दिए गए पुरतकल्लफ ज़ोहराने के शुरका से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के नज़रियाती रिश्तों और नज़रिया इस्तेहकाम पाकिस्तान की फ़िक्री तहरीकों को जिला बख्शने और बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मुसव्वर पाकिस्तान डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल के इरशादात फरमुदात के मुताबिक इनकी तरावीज के लिए दानिश्वरों, अहले कलम, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का कलीदी किरदार रहा है। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की तारीख पर दस्तरस रखने वाले सहाफ़ियों और दानिश्वरों पर मुश्तमिल कौमी दानिशगाह कायम करके इनके इल्म और तजर्बात से तुलबा और तालिबात और नौजवानों की रहनुमाई के लिए खिदमात हासिल की जाएं। स्पीकर कानून साज असम्बली ने कहा कि इस तरह फ़रोग़ इल्म व अमल का मुक़द्दस मिशन भी अदा होता रहेगा और फ़राइज़ मनसबी से सुबकदोशी के बाद की ज़िंदगी में चाशनी बरकरार रखी जा सकेगी। जंग आलूदा मुआशरे में कलम, किताब, तहकीक की जुस्तजू से दूरी ने अनगिनत खुद साख्ता मसाइल को जन्म दे दिया है। स्पीकर असम्बली ने मीडिया हाउसेस के मालिकान और एंकर पर्सन्स को तजवीज़ दी कि वो मकबूजा जम्मू और कश्मीर में काबिज अफवाज के मुजालिम रियासती दहशतगर्दी और मुनकसिम खानदानों को दरपेश मसाइल और गमे जुदाई के कर्बनाक सफर को मुअज़्ज़ब कौमों के सामने पेश करने पर तवज्जो मरकूज करें। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनरल तरक्यात मोहतरमा मिद्दत शहजाद ने MBBS मेडिकल कॉलेज का दौरा किया और PSDP के तहत स्टेट ऑफ द आर्ट MBBS मेडिकल कॉलेज की बिल्डिंग के जारिया तामीराती मंसूबे के बारे में ब्रीफिंग ली। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनरल तरक्यात मोहतरमा मिद्दत शहजाद को दौरे के दौरान प्रिंसिपल MBBS मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर फैसल बशीर ने हमरा वाइस प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर तारिक मसूद, SC बिल्डिंग औरंगजेब और एक्सियन बिल्डिंग शहजादा इकबाल ने मेडिकल कॉलेज की नई बिल्डिंग और दीगर शोबों की बिल्डिंग्स के तामीराती काम के बारे में ब्रीफिंग दी और मेडिकल कॉलेज के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स की राह में रुकावटों से एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनरल को आगाह किया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनरल डेवलपमेंट मोहतरमा मिद्दत शहजाद ने MBBS मेडिकल कॉलेज के ज़ेरे तामीर मुख्तलिफ जारिया प्रोजेक्ट्स का भी मौका पर मुआयना किया और प्रोजेक्ट्स की तकमील में फंड्स की कमी के हवाले से कहा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक इस मंसूबे की तकमील में गहरी दिलचस्पी रखते हैं। तरक्याती मंसूबों की अंदर मयाद तकमील के लिए आज़ाद जम्मू और कश्मीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगा। सेक्रेटरी औकाफ सरदार मोहम्मद जफर खान और डायरेक्टर जनरल औकाफ सरदार तारिक महमूद रब्बानी ने कहा है कि वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक की हिदायत के मुताबिक दरबार आलिया खड़ी शरीफ के कॉम्प्लेक्स को मजीद वुसअत दी जाएगी। सेक्रेटरी औकाफ सरदार मोहम्मद जफर खान और डायरेक्टर जनरल औकाफ सरदार तारिक महमूद रब्बानी ने हजरत बाबा पीर शाह गाजी अल मारूफ दमड़ी वाली सरकार के सालाना उर्स की इख्तितामी दुआया तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि दरबार के रकबे में इजाफे और दरबार शरीफ आने और जाने वाली गाड़ियों के लिए बाईपास रोड तामीर करवाएंगे। दरबार शरीफ आने वाले ज़ायरीन को मजीद सहूलियात और मर्रात मुहैया की जाएंगी। दरबार आलिया खड़ी शरीफ आज़ाद कश्मीर का वाहिद रूहानी मरकज है जिसकी सबसे ज्यादा आमदन और ज़ायरीन की तादाद भी बहुत ज्यादा है।
محکمہ اوقاف کے زیر اہتمام عرس کی تقریبات کے لیے فول پروف سیکیورٹی سمیت دیگر شاندار انتظامات پر ضلعی انتظامیہ، پولیس اور تمام اداروں کا شکر گزار ہیں۔ دعائیہ تقریب میں کمشنر چودھری شوکت علی، ڈپٹی کمشنر یاسر ریاض، ایس ایس پی کامران علی، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل یاسر محمود سمیت عوام الناس کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے علماء کرام نے پیر شاہ غازی کی دین کے فروغ کے لیے خدمات کو بھی بھرپور انداز میں سراہا اور پیر شاہ غازی کی خدمات کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ اولیاء کی تبلیغ سے دین مضبوط اور معاشرے میں سدھار آیا۔ ہمیں فلاح کے راستوں پر چلنے کے لیے اولیاء کرام کے فیض کا سہارا لینا چاہیے تاکہ ہم بہترین زندگی گزار سکیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں کہ پرنسپل سیکرٹری ٹو وزیر اعظم و سیکرٹری مواصلات و تعمیرات عامہ ظفر محمود خان نے الیکٹرانک و سوشل میڈیا پر کیل سے توبٹ روڈ کی بندش کی خبر پر فوری نوٹس لیتے ہوئے متعلقین کو فوری کارروائی کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ محترم شاہراج ڈویژن نیلم ویلی سہیل قیوم قریشی نے کیل تا تاؤبٹ روڈ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ ضلع نیلم ویلی کی مین روڈ نوسیری تا کیل ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بحال ہے۔ کیل تا تاؤبٹ روڈ کی بحالی کے لیے محکمہ شاہراج کی 2 مشینیں بیک وقت کام کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک مشین کیل سے تاؤبٹ کی طرف جبکہ دوسری مشین سے تاؤبٹ سے کیل کی طرف شدید ترین خطرات کے باوجود سڑک کی بحالی کے لیے کام میں مصروف ہیں۔ حالیہ جاری شدید برف باری کی وجہ سے سڑک پر متعدد سلائڈز اور گلیشیئرز موجود ہیں جبکہ برف باری کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ محترم شاہراج ڈویژن نیلم ویلی نے کہا ہے کہ اگر مزید برف نہ پڑی اور موسم کی شدت میں کمی آئی تو اگلے 2 یا 3 دنوں کے اندر کیل سے تاؤبٹ تک سڑک بحال کر دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ رواں سال وادی نیلم میں ریکارڈ برف باری دیکھنے کو ملی۔ محکمہ شاہراج کا عملہ دستیاب وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے عوام الناس کو بلا تعطل سفری سہولیات باہم پہنچانے کے لیے شب و روز کوشاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تاہم شدید سردی اور بارش کی وجہ سے سڑکوں کی بحالی میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں کہ پاور ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن آزاد کشمیر کی شاندار کارکردگی حالیہ شدید بارشوں اور برف باری کے دوران متاثرہ ہائیڈرل پاور سٹیشنز اور ٹرانسمیشن لائنز کی بحالی کے لیے ہنگامی اقدامات اٹھائے انتہائی کم وقت میں ٹرانسمیشن لائنز اور پاور سٹیشنز کو بحال کر دیا۔ حالیہ شدید بارشوں اور برف باری کے باعث پاور ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے زیر انتظام وادی نیلم میں 3 میگا واٹ شاردا، 750 کلو واٹ کیل مارگلہ، 500 کلو واٹ کیل، 320 کلو واٹ حلمت، 2 میگا واٹ کنڈل شاہی کے علاوہ ضلع باغ میں ریڑھا پاور اسٹیشن اور 14.4 میگا واٹ جھینگ پاور اسٹیشن ضلع مظفرآباد کی پاور چینلز شدید متاثر ہوئیں۔ علاوہ ازیں 132 kV جاگراں مظفرآباد ٹرانسمیشن لائنز اور 33 جاگراں تک کشن لائن کے ٹاورز اور کنڈکٹرز متاثر ہونے کی وجہ سے ٹرانسمیشن لائن سٹرپ ہو گئیں جس کی وجہ سے عوامی علاقوں کو لوڈ شیڈنگ کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ پی ڈی او عملے کی محنت، لگن اور جذبے کے تحت پاور ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن مختصر وقت میں اپنے اہداف مکمل کرنے میں کامیاب ہوا۔ اس وقت ٹرانسمیشن لائنز آپریشنل ہیں اور پاور سٹیشنز بحال کر دیے گئے ہیں اور جملہ علاقہ جات کو بجلی کی ترسیل جاری ہے۔ صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود چودھری اور وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی ہدایات پر رمضان المبارک کے مقدس ماہ میں عام صارفین کو اشیاء خوردونوش کی سستے داموں فروخت یقینی بنانے کے لیے انتظامیہ میرپور نے میرپور اسٹیڈیم کے باہر سستے رمضان بازار لگانے کا فیصلہ کر لیا۔ سستا رمضان بازار کے قیام کے لیے سبزی، فروٹ، گوشت، پرچون اور تھوک فروشوں کے اسٹال لگائے جائیں گے۔ اس سال میرپور سمیت ضلع کے دیگر مقامات پر بھی سستے رمضان بازار لگائے جائیں گے۔ اس حوالے سے بات کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر یاسر ریاض کا کہنا تھا کہ رمضان المبارک برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے۔ اس بابرکت مہینے میں متوسط طبقات کے لیے جملہ اشیاء خوردونوش کی سستے داموں فروخت کو یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے بزنس کمیونٹی سے کہا کہ وہ رمضان المبارک میں اپنا معقول منافع رکھیں، ناجائز منافع خوروں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ میرپور اسٹیڈیم میں لگائے جانے والے سستے بازار کے سلسلے میں ہول سیلر سے بھی اہم میٹنگ کا انعقاد کیا جائے گا۔ بر صغیر کے عظیم روحانی پیشوا حضرت بابا پیر شاہ غازی المعروف دمڑی والی سرکار کا سالانہ عرس مبارک نہایت ہی عقیدت و احترام اور مذہبی طریقے سے کھڑی شریف میں منایا گیا۔ پولیس نے شہری دفاع، ریسکیو 1112 سمیت دیگر رضاکاروں کے ہمراہ جگہ جگہ پولیس چیک پوسٹ قائم کر رکھی تھی، جبکہ سی سی ٹی وی کیمرہ اور ڈرون کے ذریعے مرکزی کنٹرول روم سے دربار شریف آنے والوں کی مانیٹرنگ کی جاتی رہی۔ عرس میں شرکت کے لیے ملک کے طول و عرض سمیت بیرون ممالک سے بھی زائرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ یاد رہے کہ عرس کی اختتامی تقریب سوموار صبح بعد از نماز فجر اختتام پذیر ہو جائیں گی۔ رات کو شب بارات کے موقع پر دربار عالیہ میں مختلف محافل نعت، میاں محمد بخش کا کلام اور حمد و ثنا سمیت قوالی کی بھی محفلیں منعقد ہوں گی۔
अब आपको बताते चलें कि डिप्टी कमिश्नर बाग मुदस्सर फारूक की खुसूसी हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर अहमद संजानी ने शहर का दौरा किया। ज़ायदुल मयाद अशिया जब्त करते हुए तल्फ कर दी गईं। डिप्टी कमिश्नर बाग मुदस्सर फारूक की खुसूसी हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर अहमद संजानी ने बाग शहर में दौरान चेकिंग ज़ायदुल मयाद अशिया फरोख्त करने पर 2 ताजरान को गिरफ्तार किया, जबकि 20,000 जुर्माना भी आयद किया। दौरान चेकिंग दुकानदारों को वार्निंग दी गई कि सड़क पर रखी अशिया फौरी उठाई जाए और तजावजात का खात्मा किया जाए। मजीद बरां असिस्टेंट कमिश्नर अहमद संजानी ने हिदायत दी कि ताजरान प्राइस कंट्रोल लिस्ट पर अमल दरामद को हर मुमकिन यकीनी बनाएं। PID AJK डिजिटल से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो कर लीजिए। इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगेबान।